अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू, वेलकम टू मैच्योर माइंड्स। मैच्योर माइंड्स में आज हम बात करने वाले हैं कि इम्पोर्टेंट चैलेंजेस फॉर पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी। फॉरेन पॉलिसी के बारे में पाकिस्तान के जो 2021 में चैलेंजेस होने वाले हैं उस बारे में एक इम्पोर्टेंट लेक्चर है एंड आई वुड हाईली रिकमेंड यू टू गो थ्रू द लेक्चर। Before going to lecture, let me remind you to subscribe the channel, press the bell icon so that you may not miss our latest video updates. Kindly subscribe ज़रूर किया करें. This is our motivation which you provide to us. So that's the only thing which I demand from you against these lectures. PDF अगर आपको चाहिए आप ज़रूर हासिल कर सकते हैं इसको। फेसबुक पेज जो है मैच्योर माइंड्स पाकिस्तान का ऑफिशियल, ये आप देख सकते हैं। मैच्योर माइंड्स पाकिस्तान का पेज का एक मैंने पिक्चर लगा दी है, तो आप यहाँ पे इस पेज पे जाके उस PDF का लिंक ले सकते हैं। अदरवाइज आई वुड पुट द लिंक ऑफ द फाइल इन द फर्स्ट कमेंट ऑफ दिस वीडियो। पहले हम जान लेते हैं फॉरेन पॉलिसी के बारे में। फॉरेन पॉलिसी होती क्या है बेसिकली, व्हाट इज़ फॉरेन पॉलिसी। फॉरेन पॉलिसी तो हो गई, ठीक है, बट व्हाट्स द एक्चुअल मीनिंग इन लिटरेचर अबाउट फॉरेन पॉलिसी। तो इसके बारे में अगर हम बात करें तो फॉरेन पॉलिसी मीन्स जनरल ऑब्जेक्टिव्स दैट गाइड द एक्टिविटीज़ एंड रिलेशनशिप ऑफ स्टेट इन इंटरेक्शन विद अदर स्टेट्स। यानी कि ऐसे हमारे गोल्स जो हैं, हमारे जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो कि डिफ़ाइन करते हैं हमारा स्टेट का रिलेशन विद अदर स्टेट। लाइक अगर मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बताऊं, चाइना और इंडिया दो मुख्तलिफ स्टेट्स हैं। इंडिया के साथ हमारा चूँकि कश्मीर का इशू है तो उसके साथ हमारी फॉरेन पॉलिसी बिल्कुल ही मुख्तलिफ होगी। एंड चाइना के साथ हमारे फ्रेंडली रिलेशनशिप्स हैं, कार्डियल रिलेशनशिप्स हैं, इकोनॉमिक पार्टनरशिप भी है इवन के, तो उनके साथ हमारे रिलेशनशिप्स या उनके जो तनाजुर में हमारी फॉरेन पॉलिसी होगी वो मुख्तलिफ किस्म की होगी। इसमें अभी क्या हुआ है, द डेवलपमेंट ऑफ द फॉरेन पॉलिसी इज़ इन्फ्लुएंस्ड बाय डोमेस्टिक कंसिडरेशंस। यहाँ पे डोमेस्टिक अफेयर्स को भी देखा जाता है ऑब्वियसली। अब कोई ऐसा मुल्क जैसे अफ़गानिस्तान की अगर बात करें तो यहाँ से हमें तहरीक तालिबान पाकिस्तान का आजकल ख़तरा है, तो हम उसके साथ अच्छे रिलेशन ये नहीं बना सकते बिकॉज ऑफ द डोमेस्टिक कंसिडरेशंस। द पॉलिसीज़ आर बिहेवियर ऑफ द अदर स्टेट्स। अगर अदर स्टेट्स के जो बिहेवियर होगा दैट विल आल्सो हेल्प टू मॉडिफाई आवर फॉरेन पॉलिसी। प्लान्स टू एडवांस द स्पेसिफिक जियोपॉलिटिकल डिज़ाइन। अब हमारा US के साथ कोई डायरेक्ट इंटरेक्शन कोई नहीं है हमारा, बट जियोपॉलिटिकली दे नीड अस एंड वी नीड देम। दैट्स वाई वी हैव वेरी स्ट्रॉन्ग फॉरेन पॉलिसी फॉर US। इस तमाम तनाजुर में जो डिप्लोमेसी होता है, अक्सर बच्चे जो हैं डिप्लोमेसी और फॉरेन पॉलिसी में कंफ्यूज हो जाते हैं। डिप्लोमेसी बेसिकली एक टूल है जो कि किसी वार लाइक सिचुएशन में इस्तेमाल किया जाता है टू स्ट्रेंथन और इन्फ्लुएंस फॉरेन पॉलिसी ऑफ कंट्री। अगर हम की फोकसेस की बात करें कि पाकिस्तान का क्या होने वाला है, तो ये 5 ये वाले फोकस होने वाले हैं। पहला तो ऑब्वियसली US के साथ हमारा रिलेशनशिप जो है वो डिफ़ाइन होगा 2022 में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सिनेरियो चेंज हो चुका है। अफ़गानिस्तान से अमेरिका जा चुका है, पाकिस्तान की इम्पोर्टेंस कम हो चुकी है। इसके अलावा इंडिया का जो US के साथ मुख्तलिफ सिक्योरिटी के मुआहदे हैं वो भी डिफ़ाइन करते हैं पाकिस्तान का रिलेशनशिप विद US। दूसरा जो हमारे पास इम्पोर्टेंट चैलेंज होने वाला है वो चाइना के साथ है। अब चाइना के साथ हमारा ये क्यों इम्पोर्टेंट होने वाला है फोकस 2022 में, उसकी वजह है चाइना US कन्फ्रंटेशन, जो कि हमें अब डिसाइड करना पड़ेगा US या चाइना का पोल, क्योंकि ये दोनों आपस में एक तरह के कोल्ड वॉर की सिचुएशन में है। तो अब इसमें पाकिस्तान कौन सी साइड लेता है, दैट इज़ गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट। ऑब्वियसली पाकिस्तान इज़ गोइंग विद चाइना। उसकी वजह ये है कि चाइना ने पाकिस्तान की इकोनॉमिक जो पार्टनरशिप है वो भी है, और इसके अलावा मिलिट्री टाइज़ में भी चाइना काफ़ी हद तक पाकिस्तान के लिए हेल्पफुल है टू काउंटर इंडिया। उसके बाद जो नेक्स्ट गोल हमारे पास होने वाला है, आपको पता है नेसेट जो इंक्यूबेंट गवर्नमेंट है अफ़गानिस्तान में,
तालिबान की, दैट इज़ वेरी नेसेंट, इंक्यूबेंट गवर्नमेंट इज़ वेरी नेसेंट, अभी 14 अगस्त 2021 को ही बनी है और वो भी बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है, दैट कैन आल्सो फॉल इन एनी मोमेंट। तो उसके साथ हमारे रिलेशनशिप्स क्या होंगे, अफ़गानिस्तान की अवाम के साथ हमारे रिलेशनशिप्स क्या होंगे, तो ये भी हम डिफ़ाइन करने वाले हैं 2022 में। उसके अलावा जो हमारे पास मैनेजिंग द एडवर्सल रिलेशनशिप विद इंडिया, अब 2021 में हमारे पास काफ़ी ज़्यादा और इश्यूज़ थे, लाइक अफ़गानिस्तान का इशू था, यूएस विड्रॉल का इशू था, चाइना का इशू था। तो इन तमाम इश्यूज़ के चलते हुए हम इंडिया पर इतना ज़्यादा आई नहीं रख सके, कश्मीर इशू को इतना ज़्यादा हाईलाइट नहीं कर सके। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट इवेंट होने वाला है इन 2022 कि हम इंडिया को किस तरह काउंटर करते हैं उन कश्मीर इशू एज वेल एज ऑन अदर इश्यूज़। द नेक्स्ट थिंग विच इज़ गोइंग टू हैपन इन 2022 इज़ बैलेंसिंग टाइज विद सऊदी अरबिया एंड ईरान। अब सऊदी अरबिया और ईरान के साथ जो हमारे रिलेशन था, ईरान हमारा नेबर कंट्री है, मुसलमान मुल्क भी है, बट हमारे सऊदी अरबिया के साथ ज़्यादा क्लोज़र टाइज़ हैं। उसकी कई वजूहात हैं, दैट कैन बी इकोनॉमिक, इवन रिलीजियस। तो ये वजह है जिस वजह से सऊदी अरबिया एंड ईरान के साथ हमारे जो ताल्लुकात होने वाले हैं वो डिफ़ाइन करेंगे। उसकी वजह यह है सऊदी अरबिया और ईरान आपस में एक दूसरे के राइवल हैं, तो इनको हम किस तरह बैलेंसिंग अप्रोच लेके चलते हैं, ये भी हमारा एक इम्पॉर्टेंट फोकस होने वाला है। बात करें की फ़ीचर्स की, तो की फ़ीचर्स में अगर आप देखें तो अब 2022 की पर्टिकुलरली बात करें तो ईस्ट वेस्ट जो टेंशन है, चाइना और यूएस की जो टेंशन है, ईस्ट मीन्स एशिया में रशिया आ जाएगा, चाइना आ जाएगा, जापान आ जाएगा, साउथ कोरिया आ जाएगा, इंडिया आ जाएगा। तो ये ईस्ट वेस्ट जो टेंशन्स हैं, अगर आप देखें यूरोप और अमेरिका और चाइना के दरमियान बढ़ती हुई जो टेंशन है, दैट इज़ आल्सो गोइंग टू डिफाइन द फॉरेन पॉलिसी ऑफ एनी कंट्री, नॉट ओनली पाकिस्तान बट इंडिया एज वेल एज अदर रीजनल पावर्स। इंक्रीजिंग प्री ऑक्यूपेशन ऑफ बिग पावर्स विद डोमेस्टिक चैलेंजेस। अब जो बिग पावर्स के डोमेस्टिक चैलेंजेस हैं, अगर इकोनॉमिक चैलेंजेस की बात करें तो अमेरिका की में अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, उनके लोकल डोमेस्टिक चैलेंजेस हैं, वो इम्पेक्ट कर रहे हैं पूरी दुनिया को। डॉलर के जो रेट्स हैं आप देख रहे होंगे हाई होंगे, तो इसमें बहुत बड़ी वजह एक तो है इसका अमेरिका में डॉलर की वैल्यू कम होना, दूसरा मिडल ईस्ट में जो ऑयल के रिजर्व्स हैं that are also going to play an important role in defining the foreign policy of any country। उसकी वजह ये है कि oil is the defining point for many countries these days। मैन्युफैक्चरिंग में चाइना जो सबसे आगे है, उसको सबसे ज़्यादा जो ऑयल की ज़रूरत है, एनर्जी की ज़रूरत है, वो मिडिल ईस्ट से आती है। दैट इज़ आल्सो गोइंग टू डिफाइन द रोल ऑफ बिग पावर्स। और इन बिग पावर्स में मिडिल ईस्ट में इट्स सेल्फ डोमेस्टिक चैलेंजेस काफ़ी ज़्यादा है। सऊदी अरबिया में देख लें, कतर में देख लें, यूएई में देख लें, तो वहाँ पे इट्स सेल्फ एक चेंजिंग सिनेरियो है फ्रॉम थियोक्रेटिक स्टेट्स टू ऑटोक्रेटिक स्टेट्स या मोनार्क स्टेट। तो ये भी एक वजह है। ऑनगोइंग ट्रेड एंड टेक्नोलॉजी वार्स। अब ट्रेड एंड टेक्नोलॉजी वार, अब अगेन वही बात आ जाती है कि स्ट्रैटेजिक कंपटीशन बिटवीन चाइना और यूएस है बिकॉज ऑफ ट्रेड। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ होने वाली है। इंटरनेशनल ऑर्डर जो होने वाला है, यूरोप किसके साथ खड़ा होगा, क्योंकि अभी अगर हम रिसेंटली यूरोप की हालत देखें तो यूरोप में 3 ब्लॉक्स बन चुके हैं ऑलरेडी। एक ब्लॉक है यूएस के साथ जो कि वेस्टर्न ब्लॉक है, जबकि हम ईस्टर्न ब्लॉक अगर यूरोप में देखें बेलारूस जो है वो रशिया के साथ है। थर्ड ब्लॉक इज़ विद द neutrality more or less, but they are with the China, they are following China policy कि वो किसी को छेड़ नहीं रहे, लेकिन वो ट्रेड के ज़रिए चाइना वाला बिहेवियर शो कर रहे हैं। उसके अलावा अटेम्प्ट्स बाय द रीजनल एंड अदर पावर्स टू रीशेप द रूल्स ऑफ द गेम इन द नेबरहुड। अब इंडिया इसमें ऑब्वियसली इज गोइंग टू प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान इन 2022। अब इस इवॉल्विंग फॉरेन पॉलिसी स्ट्रेटजी को पाकिस्तान को ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि कोई भी स्ट्रेटजी जो होएगी वो
ہمارے ڈومیسٹک افیئرس کے بغیر، ہمارے ڈپلومیٹک ریسورسز کے بغیر، اور جو ہمارے پاس کیپٹل ریسورسز ہونے والے ہیں، لائک ہمارے ہاتھ میں کیا کیا چیزیں ہیں اور ہمیں کیا کیا چیزیں اس سے گیند ہونے والی ہیں، ہمارے گولز کیا ہیں، ہمارے ہاتھ میں کون کون سی ایسے کارڈز ہیں جنہیں ہم پلے کر کے کسی ملک سے کوئی چیز منوا سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ رول پلے کرنے والا ہے. انفیکٹ پاکستان کو اس چیز کے بارے میں سوچنا چاہیے. فرسٹ آف آل if we talk about relationship with China amid Sino-US confrontation. اب ہمیں پتہ ہے چائنا اور یو ایس آپس میں ایک کنفرنٹیشن میں ہے، لیکن پاکستان کے ریلیشن چائنا کے ساتھ انتہائی زیادہ بہتر ہیں فرام دا ویری فرسٹ ڈے. اور پاکستان کا اس وقت جو پرائرٹی میں ریلیشن شپ ہونے والے ہیں دیٹ از آلسو گوئنگ ٹو بی وتھ چائنا. اور اس کے علاوہ چائنا نے پاکستان کو اکنامک ڈائمینشن میں بھی کافی زیادہ ہیلپ کی ہے. اس کی سب سے زیادہ جو آپ برائٹ ایگزامپل دیکھیں گے اسے کوئی بھی ڈینائی نہیں کر سکتا، دیٹ از سی پیک. سی پیک کے بارے میں ہم آگے بات کریں گے. اس کے علاوہ چائنا کے ساتھ ہمارے لانگ اسٹینڈنگ اسٹریٹجک ٹائز ہیں، جیسا کہ چائنا ہمیشہ ہی پاکستان کو کشمیر کے معاملے میں فیور کرتا رہا ہے اگینسٹ امریکہ. تو یہ ایک وجہ ہے، لیکن اب اس کی obviously ہائی لیول انگیجمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے، جو ابھی تک کوئی اتنی خاص نظر نہیں آ رہی. اب اس کے بارے میں ایک علیحدہ ویڈیو بن سکتی ہے کہ ہائی لیول انگیجمنٹ نظر تو آتی ہے بٹ وائی آئی ایم اسٹیٹنگ دیٹ اتنی خاص ہے نہیں. تو اس کے بارے میں ایک علیحدہ میں پاکستان چائنا کے ریلیشن شپ کے بارے میں ایک علیحدہ ویڈیو بنا دیں گے، تو وہ بعد میں ہم دیکھیں گے. اگر ہم بات کریں سی پیک کی، سی پیک ایک چین لنک ہے پاکستان اور چائنا کے رشتوں میں، کیونکہ اس نے بہت زیادہ ری شیپ کر دیا ہے پاکستان اور چائنا کو. اٹ ہیز میڈ چائنا دا نیڈ فار پاکستان اینڈ پاکستان نیڈ فار چائنا. تو یہ دونوں ایک دوسرے کے ایک حساب سے آپ کہہ سکتے ہیں ایک بھائی بھائی بن چکے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سی پیک ہے دس از دا اسٹارٹنگ پوائنٹ آف دا OBOR پروجیکٹ جو ہے، BRI پروجیکٹ جسے کہتے ہیں بیلٹ روڈ انیشیٹو، جو چائنا کا ہے، جو کہ بیسیکلی چائنا سے مینوفیکچرڈ جو چیزیں ہیں وہ یورپ تک لے کے جائے گا تھرو روڈ. تو یہ سلک روٹ جسے بھی کہا جاتا ہے. تو جو سی پیک ہے وہ ہے اسٹارٹنگ پوائنٹ. تو ایز دا پائیوٹ آف دا چائناز بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو دا 21st century موسٹ ایمبیشیس اکنامک انٹرپرائز, CPEC's timely progress is crucial to reinforce Beijing's interest in the strengthening Pakistan's economic strategic ties. یہ بھی ایک چیز ہے. اس کے علاوہ اب اگر ہم دیکھیں تو سی پیک کو ٹریک پہ رکھنا بھی پاکستان کی ذمہ داری ہے, لیکن یہاں پہ کچھ ایشوز ہیں جن کو دور کرنا پڑے گا. ہم جانتے ہیں سی پیک آلریڈی فرسٹ فیز کمپلیٹ ہو چکا ہے, اب سیکنڈ فیز میں داخل ہو چکا ہے. فرسٹ فیز میں بیسیکلی انرجی کے پروجیکٹس سے, سیکنڈ فیز میں روڈز اینڈ ٹرانسپورٹیشن کے پروجیکٹس ہیں جس میں روڈ, ریل اینڈ ایئر روٹس وغیرہ شامل ہیں. اس کے علاوہ IPPs کے جو ہمارے پاس پیمنٹس, ڈیفر پیمنٹس ہیں, ان کو پے کرنا اور پروموٹنگ دا مور بزنس ٹو بزنس کوپریشن. اب پاکستان میں اوبویسلی چائنا از اے اکنامک ہب, پاکستان is just a developing country, Pakistan is just about to land for the business FDI. تو پاکستان کے پاس اتنا زیادہ ایکسپیرینس نہیں ہے, تو اس چیز کو بھی کاؤنٹر کرنے کی ضرورت ہے, بزنس ٹو بزنس کوآپریشن بڑھانے کی ضرورت ہے. اگر ہم بات کریں لوکل جو چیز ہے, تو بلوچستان میں obviously جو ہمارے پاس سیکورٹی کے مسائل چل رہے ہیں, ایون کہ اگر آپ ہم یہ دیکھیں گے جولائی 2021 کی ایک نیوز ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ چائنیز ورکر کے اوپر پاکستان میں جو سیکورٹی ہے وہ کافی زیادہ کم ہو چکی ہے. اس چیز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. نیکسٹ وی ٹاک اباؤٹ یو ایس کے بارے میں. اگر ہم بات کریں کہ پاکستان کے یو ایس کے ساتھ کس طرح کے ریلیشن شپ ہونے والے ہیں, تو کوئی اتنا زیادہ امپرومنٹ تو نہیں نظر آ رہی نیئر فیوچر میں ود دا یو ایس. اس کی وجہ کیا ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ چائنا اور یو ایس آپس میں ایک کنفرنٹیشن میں ہے, اور پاکستان از سینڈوچڈ بٹوین دیز ٹو میسو پاورز. تو واشنگٹن جو ہے وہ پاکستان کو چائنا کا الائی سمجھتا ہے, اینڈ واشنگٹن اس کے علاوہ چائنا کو اپنا دشمن بھی سمجھتا ہے.
تو دس از دا مین ریزن وائی Washington does not like Pakistan, because Pakistan is helping China to attain its BRI project complete. تو یہ وہ ریزن ہے. اس کے علاوہ so long as US-China relation remains unsteady, it will have a direct bearing Pakistan effort to reset ties. اب obviously پاکستان کے جو ریلیشن شپ ہیں US کے ساتھ، وہ جب تک ان دونوں کی آپس میں رائیولری بہتر نہیں ہو جاتی تب تک پاکستان کچھ بھی نہیں کر سکتا. پاکستان از جسٹ اے سینڈوچ کنٹری بٹوین دیز ٹو. اگر اس کے علاوہ جو ڈیفائننگ کی فیکٹر ہے وہ انڈیا اور US کی جو آپس میں سیکورٹی پارٹنرشپ ہے، دیٹ از آلسو گوئنگ ٹو ڈیفائن دس ریلیشن شپ. اس کی وجہ یہ ہے کہ US اور انڈیا آپس میں سیکورٹی جو معاملات کر رہے ہیں اس کو پاکستان کو شدید قسم کے خطرات لاحق ہیں، کیونکہ امریکہ از گوئنگ ٹو شیئر اٹس سیکورٹی انفارمیشن ود انڈیا، جو کہ پاکستان کے لیے فیٹل ثابت ہو سکتی ہیں. دیٹس وائی پاکستان از ورڈ اینڈ پاکستان ہیز اسٹریڈ اوے فرام US بیکاز آف دس فرینڈشپ بٹوین انڈیا اینڈ US. اور یہ اس کے علاوہ اب US انڈیا کے ساتھ یہ سارا کیوں کر رہا ہے؟ اگین دا سیم ریزن گوز بیک کہ چائنا اور US کی جو رائیولری ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے US کے پاس جو ہتھیار ہے ان دا ساؤتھ ایشین ریجن وہ ہے انڈیا. امریکہ انڈیا کو ایز اے ٹاؤٹ استعمال کر رہا ہے انگینسٹ چائنا. تو یہ ایک وجہ ہے. اس وجہ سے US جو ہے وہ پاکستان کا کشمیر کے حوالے سے بھی کوئی اتنا زیادہ سپورٹ نہیں کرتا. دے سے وربلی کہ اس میں نیوٹرل ایک الیکشنز ہونے چاہیے، نیوٹرل ریفرینڈم ہونا چاہیے، بٹ آن پریکٹیکل گراؤنڈس US ہیز نیور آسکڈ انڈیا اباؤٹ اینی تھنگ لائک دیٹ. تو یہ وہ کنسرنز ہیں جس کی وجہ سے پاکستان امریکہ سے تھوڑا سا دور ہے، اور امریکہ اٹ سیلف پاکستان سے تھوڑا سا دور ہو چکا ہے ان فیکٹ. اب یہ جو انڈیا اور US کے ریلیشن شپ ہیں یہ obviously اگر کلوزر ٹائز ہوں گے تو پاکستان کے جو ریلیشن شپ ہے وہ تو امبیلنس ہوئے گا ود امریکہ. دا تھرڈ فیکٹر جو کہ امریکہ کے معاملے میں ایک اور فیکٹر ہے وہ ہے دا افغان ڈیبیکل. اب افغانستان میں جس طرح US کو ہار کا سامنا کرنا پڑا ہے یہ بھی ایک امپورٹنٹ چیز ہے. US withdrawal from افغانستان has diminished Pakistan's importance. اب US چلا گیا افغانستان سے، جب تک US افغانستان میں تھا اس کو پاکستان کی ضرورت تھی ٹو کاؤنٹر ان US. لیکن اب چونکہ US چونکہ چلا گیا افغانستان سے، اب پاکستان کی امپورٹنس ختم ہو چکی ہے اینڈ دس از گوئنگ ٹو بی اے فیٹل تھنگ فار پاکستان. یہ جو ہمارے پاس سچویشن بن گئی ہے اب اس سے پاکستان اور US کے درمیان جو دوریاں ہیں وہ مزید بڑھنے والی ہیں. 2 دہائیوں تک پاکستان نے امریکہ کا ساتھ دیا ہے افغانستان میں، لیکن اب ان دا فیوچر 2022 میں افغانستان میں امریکہ نہیں رہا. اب امریکہ کے جانے کی وجہ سے پاکستان کی امپورٹنس میسیولی گراؤنڈ ہوئی ہے. تو اس چیز کو ہمیں کاؤنٹر کرنے کے لیے ضرورت ہے کہ ہم کوئی ایسا نیو پیج تلاش کریں جس سے US پاکستان کی امپورٹنس کو سمجھ سکے اور پاکستان دوبارہ اپنا جیو پولیٹیکل جو اس کا امپورٹنس ہے اس کو حاصل کر سکے. دا نیکسٹ تھنگ از کہ پاکستان اور افغانستان کے ریلیشن شپ جو ہیں وہ کیسے ہیں. اٹ سیلف جو اب مین ٹاپک دوبارہ آ گیا، پاکستان اور افغانستان کی جو ریلیشن شپ ہے، ڈونٹ وری آگے بس تھوڑا ہی رہ گیا. پاکستان اور افغانستان کے جو ریلیشن شپس ہیں وہ ایک ٹربولنٹ اسٹریم کے جیسے ہیں، وہ کوئی سمجھ نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ 15 اگست 2021 کو جب نیو طالبان گورنمنٹ بنی ہے تو دس نیسنٹ گورنمنٹ از ویری کنفیوزڈ اباؤٹ اٹس آئیڈینٹی. اور پاکستان کے ساتھ اس کے کیا ریلیشن شپ ہونے والے ہیں یہ بھی پوری دنیا جب افغانستان کو ایکسیپٹ کرے گی تو پاکستان بھی انہی کے ساتھ ان کو ایکسیپٹ کر سکتا ہے. ادروائز اکیلے پاکستان افغانستان کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتا. اس کی بہت ساری ریزنز ہیں. پاکستان ہیومینیٹیرین گراؤنڈ پہ افغانستان کی مدد کرتا رہا ہے، مدد کرتا رہے گا،
لیکن پاکستان کو اپنا بھی دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان افغانستان سے کیا کیا فائدے اٹھا سکتا ہے. اینڈ obviously افغانستان سے کوئی سیکورٹی تھریٹ بھی جو ہے اس کو بھی پاکستان کو حل کرنا پڑے گا. اس میں سب سے بڑا جو سیکورٹی تھریٹ ہے وہ TTP کا ہے، تحریک طالبان پاکستان کا. وہ ابھی بھی کنٹینیو ان کے بیسز ہیں افغانستان میں اور وہ پاکستان پہ حملے کرتے ہیں. اب ریسنٹلی ایک خراسانی ان کا کمانڈر تھا، وہ افغانستان میں ننگرہار پروونس ہے وہاں پہ مارا گیا ریسنٹلی، کو 2-3 دن پہلے کی بات ہے. اس کے علاوہ بارڈر فینسنگ ایشو جو ہے افغانستان اور پاکستان کے درمیان، یہ بھی ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہونے والا ہے، کیونکہ افغانستان سے جو ڈرگس کی جو اسمگلنگ ہے وہ پاکستان میں ہوتی ہے اور پاکستان سے آن ورڈ ہوتی ہے. تو پاکستان نے اس کو روکنے کے لیے اور پاکستان نے جو ٹرانسپورٹیشن ہے، کمیونیکیشن ہے بٹوین دا ٹرائبز اینڈ پاکستان اور افغانستان، اس کو روکنے کے لیے بھی فینسنگ کی ہے انفیکٹ، اور پوسٹس بھی بنائی ہیں. تو ان تمام چیزوں کو بھی افغانستان کے ساتھ ریزالو کرنا پڑے گا نیو گورنمنٹ کے ساتھ. اب پاکستان اور افغانستان کو بہت زیادہ کیونکہ دونوں ہی ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ سملر ہیں، ہسٹری آلموسٹ سملر ہے، ٹریڈیشنز سملر ہیں. ایون پاکستان میں پورا KPK جو ہے وہ افغانستان سے سملر ہے، فوڈ بہت زیادہ سملر ہے، میوزک بھی سملر ہے، اسپورٹس ان کے سملرس ہیں، ہیروز انفیکٹ سملر ہیں. شہاب الدین غوری اور محمود غزنوی کہاں سے آئے تھے؟ یہ کابل سے آئے تھے. انفیکٹ جو لاسٹ جو مغل امپائر تھی ان کا جو بادشاہ بابر تھا وہ بھی کابل سے ہی آیا تھا، وہ کابل میں تھا پہلے، وہ پیچھے وہاں سے تھا ازبکستان سے، وہ کابل میں، کابل سے پھر پاکستان میں. اور سب سے امپورٹنٹ بات، کلچر اینڈ ریلیجن، یہ دونوں ممالک کے سیم ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ فیکٹر ہیں جو پاکستان اور افغانستان کو ایک دوسرے کے ساتھ ملاتی ہیں. ڈسپائٹ اتنی زیادہ obstacles ہونے کے باوجود بھی پاکستان کو کیئرفل کیلیبریشن ٹائز جو ہیں وہ بنانے پڑیں گے ود افغانستان. اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، ریلیجن، کلچر، ہیرو، اسپورٹس، میوزک، فوڈ، ٹریڈیشن، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پاکستان اور افغانستان ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اس کے علاوہ obviously اسلام آباد از گوئنگ ٹو ہیلپ افغانستان آن دا ہیومینیٹیرین گراؤنڈ، اور اسلام آباد از انگیجنگ دا ہول ورلڈ ٹو ایکسیپٹ طالبان گورنمنٹ ایز دا نیو گورنمنٹ. اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اگر تو اللہ کرے یہ چیزیں ہو جاتی ہیں تو پاکستان اور طالبان کے اچھے تعلقات بننے والے ہیں. نیکسٹ لاسٹ انڈیا کے ساتھ جو ہمارا ریلیشن شپ ہے، یہ بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہونے والا ہے. اب انڈیا obviously 2021 میں اگر بات کریں تو کافی زیادہ امپورٹنٹ ایونٹ تھے ہمارے ویسٹ میں. افغانستان میں پریسائزلی تو پاکستان زیادہ تو کوئی غور نہیں کر سکا انڈیا پہ، لیکن مودی گورنمنٹ کی جو ریپریسو پالیسیز ہیں اس کی وجہ سے پاکستان اگریسولی اسٹیٹمنٹس تو دیتا رہا ہے لیکن کوئی کانکریٹ اسٹیپ نہیں اٹھا سکا، کوئی ڈپلومیٹک کنفرنٹیشن ود دا انٹرنیشنل سوسائٹی یہ نہیں ہو سکی. تو یہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے انڈیا بھی اگنورڈ ہے. پاکستان 2022 میں انڈیا کی طرف دوبارہ فوکس کرنے والا ہے، اور اس چیز کا جو ایک پازیٹیو ہوپ آئی تھی کہ بیک ڈور ڈپلومیسی پاکستان اور انڈیا کے درمیان چل رہی ہے، لیکن یہ بھی ڈس اپوائنٹمنٹ میں پروو ہو گئی جب انڈیا نے ڈومیسائل ایشو کر دی اور سیز فائر جو لائن تھی اس کو بریچ کرنا شروع کر دیا، سیز فائر ایگریمنٹ کو. اب انڈیا کے ساتھ obviously ورکنگ جو ڈپلومیٹک انگیجمنٹ ہے جو وہ تو چلتی رہے گی، جیسا کہ ایکسچینج آف پرزنرس اینڈ ایکسچینج آف نیوکلیر ایسٹ نیوز، تو یہ تمام چیزیں چلتی رہیں گی، یہ کیونکہ اس کے بغیر تو چیزیں چل نہیں سکتی. پاکستان از لائک سائلنٹ موڈ فار انڈیا فار دا لاسٹ 2 or 3 years. اس کی وجہ آپ کو بتائی ہے کہ پاکستان ویسٹ میں کافی زیادہ انگیج تھا، اس وجہ سے پاکستان ایسٹ کی طرف کوئی زیادہ اپنا رول پلے نہیں کر سکا. لیکن 2022 میں ایسا نہیں، 2022 از گوئنگ ٹو بی اے نیو ایئر فار پاکستان فارن پالیسی ٹورڈز انڈیا. اس کی وجہ یہ ہے جی کہ دونوں کنٹری کا ایکسپیکٹڈ ہے جی کہ اپنی ٹینشنز کو یہ 2022 میں کم کرنے کی کوشش کریں گے. اب یہ سائلنٹ موڈ جو پاکستان کا ہے یہ انڈیا کو کنفیوژن میں ڈالے ہوئے ہے، کیونکہ پاکستان کا سائلنٹ موڈ نہ تو انڈیا کے خلاف جا رہا ہے نہ انڈیا کے
साथ जा रहा है। इससे दोनों ममालिक में एक कूल्ड रिलेशनशिप बन चुका है। अब इसको ख़त्म करने के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। पाकिस्तान विल हैव टू मूव अवे फ्राम इंडिया और टूवर्ड्स फ्राम इंडिया। अब ये देखते हैं 2022 में क्या होता है। बट इट्स गिवन द इम्पोसिस ऑन कश्मीर एंड an easy state of no war no peace is likely to continue वारंटिंग पाकिस्तान सस्टेनेबल अटेंशन। अब लास्ट जो सऊदी अरब और ईरान, इन दोनों के साथ हमारे जो रिलेशनशिप्स हैं वो बड़े दिलचस्प हैं। उसकी वजह ये है कि दोनों आपस में दुश्मन हैं, आपस में राइवल हैं। अब जब ये राइवल हैं तो पाकिस्तान के लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है टू सस्टेन रिलेशनशिप विद बोथ कंट्रीज़, क्योंकि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री है और दोनों ही चाहते हैं कि पाकिस्तान उनके अलाई बने। अब इस चीज़ को पाकिस्तान कैसे बैलेंस करता है 2022, इसको डिफाइनिंग मूवमेंट होने वाला है। लेकिन पाकिस्तान इसको कैश आउट ज़रूर कर सकता है अपने लिए इंडिविजुअली। वो कैसे कर सकता है? जो सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान, वो अपनी जो है उनका विजन जो है 2030 में उनका विजन है इकोनॉमिक पावर बनने का विदाउट पेट्रोल। तो अब ये विदाउट पेट्रोल कैसे इकोनॉमिक पावर बनेगी? FDIs करेंगे मुख्तलिफ ममालिक में। तो पाकिस्तान शुड यूज़ इट्स पोलिटिकल टाइज विद रियाद to attract Saudi investment through a coherent strategy। ईरान के साथ दो ईरान इज़ नॉट एज रिच एज सऊदी अरेबिया, बट ईरान के साथ जो हमारा बॉर्डर मिलता है, इस वजह से हमारा मजबूरी बन जाती है कि हमें ईरान के साथ भी अच्छे रिलेशन रखें। अब वो किस तरह रख सकते हैं? वो ईरान के साथ हम एग्रीमेंट्स कर सकते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के। रिसेंट बार्टर एग्रीमेंट एक हुआ है पाकिस्तान और ईरान के दरमियान। इसमें क्या होता है? बार्टर एग्रीमेंट बेसिकली किसे कहते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें एक्सचेंज ऑफ गुड्स होता है, लाइक आप गंदम के बदले चावल देते हैं, चावल के बदले गंदम देते हैं। तो रिसेंटली पाकिस्तान और ईरान ने एक बार्टर एग्रीमेंट किया है जिसके बदले पाकिस्तान ईरान में चीज़ें भेजेगा और ईरान पाकिस्तान में चीज़ें भेजेगा। और इसके अलावा अभी जैसे पाकिस्तान के जो शिया माइनॉरिटीज़ हैं, शिया जो सेक्ट है, वो पिलग्रिमेज विज़िट करता है ईरान में, तो वो भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, पाकिस्तान को उस पर भी जोर देना पड़ेगा। एंड लास्ट जो मैं आपको रिकमेंडेशन है इस लेक्चर्स की वो यही है कि इन इंक्रीजिंग मल्टीपोलर वर्ल्ड पाकिस्तान आल्सो नीड्स टू रेज इट्स डिप्लोमेटिक गेम बाय विग्रस। अब पाकिस्तान को बाहर भी जाना पड़ेगा, पाकिस्तान को इन 5-6 कंट्रीज़ के साथ ही इंगेज नहीं रहना, पाकिस्तान को इससे ज़्यादा अपने रोल प्ले करना पड़ेगा। पाकिस्तान को अफ्रीकन मार्केट को एक्सप्लोर करना पड़ेगा। पाकिस्तान शुड लुक एट ईस्ट टूवर्ड जापान, साउथ कोरिया, कंबोडिया, लाओस, वियतनाम, ताइवान, इन सब ममालिक की तरफ भी देखना पड़ेगा। पाकिस्तान को यूरोप से अच्छे रिलेशनशिप बनाना पड़ेंगे। पाकिस्तान हैज़ टू इम्प्रूव इट्स रिलेशन विद मिडल ईस्ट। तो ये तमाम वो चीज़ें हैं। पाकिस्तान के लिए एक इम्पॉर्टेंट चीज़ इज़राइल भी होने वाली है, जो कि इस लेक्चर में मैं शामिल नहीं करता था, लेक्चर काफ़ी लंबा हो गया। बट इज़राइल इज़ आल्सो गोइंग टू प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान इन 2022 टू 2023, मैं यही कहूँगा। अब नेक्स्ट लेक्चर जो होने वाला है वो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी पे इंशाल्लाह ताला दोबारा मिलेंगे आपसे। आज ही अनाउंस हुई है, उस पर लेक्चर बन गया है, इंशाल्लाह ताला वो भी आपको अपलोड मिल जाएगा। Before leaving the lecture, let me remind you to subscribe and press the bell icon so that you may not miss out latest video updates. थैंक यू। PDF के लिए आप फेसबुक पेज पे जाएं, वहाँ से आपको लिंक मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट वीडियो का, वहाँ से भी आपको लिंक मिल जाएगा। फेसबुक पेज पे जाएं, वहाँ पे लाइक करें पेज को पहले, उसके बाद आपको बस। थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग मी।